औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होगी। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पर अपना जो है शिकंजा वो कस लिया है। 3 रुकनी बेंच पहले था, अब 5 रुकनी बेंच जो है खासा बरहम है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो कवानीन बनाए हैं और जो कुछ इस वक्त फुर्तियाँ दिखाई गई हैं उसमें ये फंस चुके हैं। आज की समात एक पिछली लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म की रोशनी में आज की अगर समात को सामने रखें तो आपको मालूम होगा। नाज़रीन, आपको मालूम है कि इस वक्त जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है ये सिर्फ़ एक तहरीक के इंसाफ को नहीं दबाने के लिए अपने सारे कुल पुर्जे इस्तेमाल कर रही। ये सिर्फ एक जमात या उसका सरबराह जो है वो टारगेट नहीं है। टारगेट है तो ये पूरा निज़ाम टारगेट है जिसको लपेटना मकसूद है। और इस निज़ाम की राह में जो जो रुकावट पैदा करने वाले आइनी और कानूनी किस्म की रुकावटें हैं उन्हें दबरदूस करना है। और इस सारे का जो इनका मकसद है वो ये है कि हमने इस इक़्तिदार को कैसे चलाना है, इसको तूल कैसे देना है, ऐसा निज़ाम लेके आना है, ऐसा हमारे सिस्टम तय हो जाए कि जिसमें बग़ैर इंतख़ाबात के हमारी ये जो जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम है जिसमें ये अदालतें शलतें ये हटाकर बादशाहत कायम की जाए। इस बादशाहत के जो ख्वाहिश है इसके रास्ते में जो भी आए उसको कुचल डालो। इस सिलसिले में अदालतें जो हैं वो अपना रोल प्ले कर रही थी। आपको मालूम है अदालतें जो हैं वो इस वक्त अपना भरपूर किस्म का रोल प्ले करना चाहती हैं, मगर उनको किसी न किसी तरीके से दबाने की कोशिश की जाती है। पहले तो कवानीन बनाए गए, जो सुप्रीम कोर्ट का प्रोसीजरल बिल है वो, फिर तौहीन पार्लियामेंट के कोई जज ऐसे रिमार्क्स ना दे कि तौहीन हो जाएगी पार्लियामेंट की, इसमें उन्होंने सज़ा और जुर्माना रख दिया। अभी आपको मालूम है कि कोर्ट की तरफ से एक हुक्म आया था कि 14 मई के जो इंतखाबात हैं इस हवाले से अब उस पर उन्होंने शिकंजा कसना शुरू किया सुप्रीम कोर्ट ने। तो उसी दिन ऑडियोज़ लीक कर दी गई। ऑडियो किस की थी? जनाब हसन निसार साहब, जो हमारे साकब निसार साहब हैं, चीफ जस्टिस साकब जो हैं उनकी, और किसी पीटीआई के वकील के दरमियान गुफ्तगू हो रही है। फिर उनके जो बेटा है उसकी और पीटीआई के किसी कैंडिडेट के दरमियान गुफ्तगू। फिर जनाब जो अभी एग्जिस्टिंग चीफ जस्टिस है इनकी सास साहिबा की किसी फ्रेंड के साथ गुफ्तगू, इनकी ऑडियोज़ को लीक करके ये जनाब कोर्ट को फंसाने के लिए ये सारा कुछ किया गया। और फिर ये नहीं कि ये किसने लीक किए हैं, इनके पीछे कौन है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। भाई ये हसास नोयत के मामलात कैसे मंजर आम पर आए? नहीं, कमीशन बना दिया जाता है जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब की सरबराही में, जो ये तहकीकात करेगा कि जनाब इनकी ये जो गुफ्तगू की है इनके खिलाफ कार्रवाई कैसे की जाए, इनकी असलियत की जांच की जाए। तो ये आज मामला सुप्रीम कोर्ट में आया। जज साहिबान जो हैं वो इस पर खासे बरहम नज़र आए। उनके रिमार्क से आप अंदाज़ा करें। जनाब उमर अता बंदियाल साहब जो हैं उन्होंने फरमाया कि ये तो बड़ा आसान काम है ना कि अगर कोई इंसाफ दे रहा है, इंसाफ देने वाला जज है कहीं बैठा हुआ है, तो आप उसके खिलाफ कहीं से भी उसका नाम लेकर ऑडियो उसके खिलाफ लें बाज़ार में, मार्केट में, उसे बदनाम करने के लिए। फिर इसके अलावा आप हर इस ऑडियोज़ को जो रिलीज़ करते हैं, आपने ऐसा मैकेनिज़्म क्यों नहीं बनाया, या आपने इस हुकूमत ने ये कोशिश क्यों नहीं की कि ये इसकी असलियत जांचने के लिए अपनी कमीशन बना ली कि ये आवाज़ें ठीक हैं, इनकी गुफ्तगू मैच करती है या नहीं करती। मगर आप जो इस बात पर क्यों नहीं जाते कि ये इसको रिकॉर्ड किसने किया और इसको रिलीज़ किसने किया, ये फैलाया किसने? आप उन लोगों पर हाथ डालने की बजाय आप इसकी असलियत की जांच करते हैं।
واہ بھائی واہ، یہ ان کے الفاظ ہیں کہ واہ بھائی واہ، کیا خوبصورت آپ کا جو ہے کام ہے اور کارنامے ہیں کہ آپ ہمیں پھنسانے کے لیے، ججوں کو بدنام کرنے کے لیے آپ اس طرح کے کارنامے دیتے ہیں۔ ان کو تدارک، اس کے تدارک کے لیے تو آپ کو ایک سٹیپ ہی نہیں اٹھاتے کہ اس کو روکا جائے، اس کے خلاف کارروائی کی جائے، کس نے یہ ریکارڈ کیے ہیں، کس نے یہ ریلیز کیے ہیں۔ تو آج انہوں نے اٹارنی جنرل صاحب کو کہا کہ ہم پیمرا سے منگوا لیں جو کچھ آپ ہمارے بارے میں کہتے رہے ہیں۔ آپ کے تو وزیر نے، رانا ثناءاللہ صاحب نے پریس کانفرنس کر ڈالی ہمارے خلاف جو ہے یہ آڈیو لیکس کو لے کر۔ تو اٹارنی جنرل صاحب فرماتے ہیں جی کسی وزیر کا جو ہے وہ پریس کانفرنس جو ہے اس کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ تو جج صاحب نے کہا کہ یہ تو حکومت کے نمائندے ہوتے ہیں نا، وزیر اگر کوئی بات کرتا ہے تو وہ پھر حکومت کی بات ہوتی ہے، تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ وہ اس کی ذاتی پریس کانفرنس ہے؟ گورنمنٹ کا عہدیدار ذاتی پریس کانفرنس نہیں کرتا، وہ حکومت کی نمائندگی کر رہا ہوتا ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا پیمرا سے ہم منگوا لیتے ہیں، یقیناً آپ شرمندہ ہو گئے جو اب ہمارے ججز کے بارے میں پارلیمان میں کھڑے ہو کے جو گفتگو کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس کی انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم اس کی تہہ تک پہنچیں گے اور ان کے خلاف کارروائی کریں گے جنہوں نے یہ ریکارڈ کی ہیں اور جنہوں نے یہ ریلیز کیے ہیں اور جنہوں نے یہ استعمال کیا ہے۔ آپ کو ناظرین معلوم ہے کہ کل لاہور ہائی کورٹ نے بڑا سخت قسم کا ایک فیصلہ دیا۔ وہ فیصلہ دے چکے ہیں کہ ان آڈیوز کے پیچھے جو لوگ ہیں جو ان کو ریکارڈ کرتے ہیں غیر قانونی طور پر اور پھر ان کو ریلیز کرتے ہیں، انہوں نے مکمل کہا کہ یہ ایک سخت بہت بڑا جرم ہے اور ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے، اس کو ریکارڈ کرنے والوں کو اور اس کو ریلیز کرنے والوں کو جو ہے وہ قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا اور ان کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ تو اب وہی چیز یہاں پر ذرا ہٹ کے ہے، یہ آڈیو لیکس تحقیقاتی کمیشن جو ہے جو حکومت نے بنایا تھا اس کے خلاف درخواستیں ہیں۔ اس کمیشن کی جو ہے مؤثر ہونے یا نہ ہونے پر جو یہ ہیرنگ ہو رہی ہے، جو کہ وہ کام تو رکوا دیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان نے، مگر اس پہ ہیرنگ ہو رہی ہے کہ وہ کمیشن جو ہے اس کا دائرہ کار کیا صرف اس کے جو ایس او پیز ہے، جو ٹی او آرز ہے، ان میں صرف یہی کیوں رکھا گیا ہے کہ یہ آواز جینون ہے یا نہیں، گفتگو جینون ہے یا نہیں، یہ بات کیوں نہیں رکھی گئی جو سب سے اہم ہے کہ ریکارڈ کس نے کی ہے اور ریلیز کس نے کی ہے۔ تو ناظرین یہ حکومت کے لیے اچھی خاصی گڑبڑی کی خبریں ہیں، مگر ساتھ ہی کیا کیا جائے، 16 جون سے سپریم کورٹ میں اور یہ چھٹیاں ہفتہ باقی ہے، تو ہیرنگ کا کیا ہوگا، باقی مقدمات کا کیا ہوگا؟ جب سپریم کورٹ کھلے گی تو جناب آنریبل جسٹس چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، تو پھر ان مقدمات کا کیا بنے گا؟ کیا یہ سارا کچھ لیگل ہو جائے گا؟ اس کو قانون کا حصہ بنا لیا جائے گا آڈیوز کو اور اس کو قانونی شکل دے دی جائے گی، یا کیا ہوگا؟ آنے والا وقت بتائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔